अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक तुम्मा फिर बाअसना भेजा हमने मिन बादिहिम इनके बाद मूसा व हारून, मूसा और हारून को इला फिरऔना, फिरऔन की तरफ, व मलइही और उसके सरदारों की तरफ, भी आयातिना अपने मोजज़ात के साथ। फस्तकबरू फिर तकब्बुर किया उन्होंने, वकानू कौमम मुजरिमीन और थे ही वो मुजरिम लोग। फलम्मा जाअहुमुल हक्कु फिर जब आ गया उनके पास हक, मिन इंदिना हमारी तरफ से, कौलू कहा उन्होंने, इन्ना हाज़ा बेशक ये, लसिहरुम मुबीन अलबत्ता खुलम खुला जादू है। कौला मूसा कहा मूसा ने, अतकुलूना क्या तुम कहते हो, लिल हक्की हक के बारे में कि ये जादू है। लम्मा जाअकुम जब के आया तुम्हारे पास हक, कि ये जादू है, इसकी अरबी यहाँ पे नहीं है, ये तफसीर के तौर पे बोला है। असिहरुन हाजा क्या ये जादू है। वला युफ्लिहु साहिरून और नहीं कामयाबी पाते जादूगर। कालू उन्होंने कहा, फिरौन और उसके साथियों ने, अजितना क्या तू आया है हमारे पास, लितलफितना ताकि तू फिसला दे हमें, अम्मा वजदना उन माबूदाने बातिला से, उन माबूदों से जिन पर पाया जो पाया हमने, अलैहि उन पर, आबा अना अपने बाप दादा को, या उस मजहब से जो पाया हमने उस पर अपने बाप दादा को। वतकून लकुमुल किब्रिया और हो तुम दोनों की सरदारी, फिल अर्जी जमीन में। वमा नहनु और नहीं है हम, लकुमा तुम दोनों पर, बिमुमिनीन ईमान लाने वाले। वक़ाल फिरऔन और कहा फिरऔन ने, इतूनी तुम ले आओ मेरे पास, बिकुल्ली साहिरिन अलीम हर दाना जादूगर, अलीम दाना साहिर जादूगर। फलम्मा फिर जब जा अस्सहरतु आए जादूगर, क़ाल लहुम मूसा कहा उनसे मूसा ने, अलकू तुम डालो, मा अंतुम मुल्कून जो हो तुम डालने वाले। फलम्मा अलकौ फिर जब डाला उन्होंने जादू, काला मूसा कहा मूसा ने, माजी तुम जो तुम लाए हो, बिही ये, अस्सिहरु जादू है। इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला, सयुब्तिलुहु जल्दी तहस नहस कर देगा इसको। इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला, ला युस्लिहु नहीं संवारता, अमल अल मुफसिदीन फसाद करने वालों का अमल। वयुहिक्कुल्लाहुल हक्का और साबित फरमाता है अल्लाह ताला हक को, बिकलिमाती ही अपने कलिमात के जरिए, वलो करिहल मुजरिमून और अगरचे नापसंद करें मुजरिम। फमा आमन ली मूसा फिर नहीं ईमान लाए मूसा पर, इल्ला जुर्रियतुन मगर ईमान लाए चंद नौजवान, मिन कौमी ही मूसा की कौम में से, अला खौफिम मिन फिरऔना फिरऔन के खौफ की वजह से, व मलाइहिम और उनके सरदारों के खौफ की वजह से, यफ्तिनाहुम ये कि वो फितना में डालेंगे उनको, यानी वो जुल्म का तख्ता मश्क बनाएंगे उनको। व इन्न फिरऔना और बेशक फिरऔन, लआलिन अलबत्ता सरकश था, फिल अर्ज़ि जमीन में, व इन्नहु लमिनल मुस्रिफीन और बेशक वो अलबत्ता ज्यादतियां करने वालों में से था। वक़ाल मूसा और कहा मूसा ने, या कौमी या मेरी कौम, इन कुंतुम आमनतुम अगर हो तुम ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह ताला पर, फ़अलैहि फिर उसी पर, तवक्कलू तुम तवक्कुल करो, इन कुंतुम मुमिन मुस्लिमीन अगर हो तुम फरमाबरदार मुसलमान। फ़क़ालू फिर उन्होंने कहा, अलल्लाहि तवक्कलना अल्लाह ताला पर भरोसा किया हमने। रब्बना ए हमारे रब, ईमान वाले नौजवानों ने दुआ मांगी, ए हमारे रब। ये जुमला यहाँ पे आपने बोलना है कि ईमान वाले नौजवानों ने दुआ मांगी। रब्बना ए हमारे रब, ला तजअलना ना तो बनाना हमें, फितनतन जुल्म का तख्ता मश्क, लिल कौमिल ज़ालिमीन जालिम लोगों के लिए। वनज्जिना और तू निजात दे हमें, बिरहमती का अपनी रहमत के साथ, मिनल कौमिल काफिरीन काफिर कौम से। व औहैना और वही की हमने, इला मूसा व अखीही मूसा और उसके भाई की तरफ, अन तबव्वआ ये कि तुम दोनों बनाओ, लिकौमिकुमा अपनी कौम के लिए, बिमिस्रा मिस्र में, बुयूतन घर, वजअलू और तुम बनाओ, बुयूतकुम अपने घरों को, किबलतन किबला सिमत,
اور بعض مفسرین نے اس کا ترجمہ کیا ہے قبلتن، اور تم بناؤ اپنے گھروں میں عبادت گاہ، وَأَقِیمُوا الصَّلَاۃَ، اور تم قائم کرو نماز، وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِینَ، اور تو خوشخبری دے دے اے موسیٰ ایمان والوں کو۔ وقال موسیٰ، اور دعا مانگی موسیٰ نے، ربنا، اے ہمارے رب، انک آتیت فرعون، بے شک دیا ہے تو نے فرعون کو، وملأہ، اور اس کے سرداروں کو، زینتم و اموالن، سامان زینت اور طرح طرح کا مال، فی الحیات دنیا، دنیا کی زندگی میں، ربنا، اے ہمارے رب، لیضلوا، تاکہ وہ گمراہ کریں، عن سبیلک، تیرے راستے سے، ربنا تمس، اے ہمارے رب، تو ہلاکت میں ڈال دے، ہلاکت ڈال دے، علی اموالہم، ان کے مالوں پر، وشدد، اور تو سخت کر دے، علی قلوبہم، ان کے دل، فلا یؤمنو، پھر نہ وہ ایمان لیں، حتی یروا العذاب العلیم، یہاں تک کہ وہ دیکھ لیں دردناک عذاب۔ قال، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قد اجیبت دعوتکما، تحقیق قبول کر لی گئی ہے تم دونوں کی دعا، فاستقیما، پھر تم دونوں صراط مستقیم پر رہنا، ولا تتبعانی، اور نہ تم دونوں پیروی کرنا، سبیل الذین، ان لوگوں کے راستہ کی جو لا یعلمون، نہیں وہ جانتے، نہیں وہ علم رکھتے۔ وجاوزنا، اور پار لگا دیا ہم نے، بھی بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کو، البحرہ، سمندر کے، بحر احمر کے، فاتبعہم فرعون، پھر پیچھے آیا ان کے فرعون، وجنودہ، اور اس کا لشکر، باغین، سرکشی کرتا ہوا، وعدون، اور زیادتی کرتا ہوا، حتیٰ، یہاں تک کہ اذا ادرکہ الغرق، جب پا لیا اس کو ڈوبنے نے، حتیٰ، یہاں تک کہ اذا ادرکہ، جب پا لیا اس کو، الغرق، ڈوبنے نے، قالا، کہا فرعون نے، آمنتو، میں ایمان لے آیا، انہو، بے شک حقیقت یہ ہے، لا الہ، نہیں کوئی معبود، الا الذی، مگر معبود ہے وہ ذات، جس پر آپ جو آمنت، ایمان لائی بھی، اس پر، بنو اسرائیل، بنی اسرائیل، وانا من المسلمین، اور میں فرما برداروں میں سے ہوں۔ آنا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آنا، اب ایمان لائے ہو، وقد عصیت قبل، حالانکہ تحقیق نافرمانی کی تو نے پہلے، وکنت من المفسدین، اور تھا تو فسادیوں میں سے، فالیوم، لہذا آج، ننجی کا، ہم نجات دیں گے تجھے، ببدنی کا، تیرے بدن کے ساتھ، تیرے جسم کے ساتھ، لتکونا، تاکہ تو ہو جائے، آیتن، نشان عبرت، لمن، ان لوگوں کے لیے جو خلف کا، تیرے پیچھے آنے والے ہیں، تیرے بعد آنے والے ہیں، وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ، اور بے شک زیادہ لوگ، ان آیاتنا، ہماری آیات سے، لغافلون، البتہ غافل ہیں، بے خبر ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔